बिल्कुल जी, दुनिया भर समेत पाकिस्तान में भी इंसानी हकूक़ का आलमी दिन मनाया जा रहा है और बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे ये बहस छिड़ी हुई है कि आज इंसानी हकूक़ का आलमी दिन है। और ख़वातीन के हवाले से हमने देखा 2025 जो था, ख़वातीन के केसेस के हवाले से और सिंफ़ी तशद्दुद के हवाले से बहुत ज़्यादा केसेस, 6000 से ज़ायद केसेस जो थे वो रिपोर्ट हुए थे। हमने देखा इंसानी हकूक़ के आलमी दिन का आगाज़ जैसे ही हुआ है, उस रात हमने देखा एक पॉलिटिकली सिचुएशन जो अडयाला जेल के बाहर काफ़ी ज़्यादा बदलती हमें नज़र आई। इमरान खान की जो बहनें थी वो मौजूद थी अडयाला जेल के बाहर, अपने भाई से मुलाकात करनी चाहती थी और उन पर जिस तरह से शदीद सर्दी थी, टेम्परेचर जो था वो 8 से 9 के दरमियान था और शदीद पानी का जो था उनके ऊपर छिड़काव किया गया और उनको भगाया गया और इसमें उनकी एक बहन जो थी वो गिरी भी थी। मेरे साथ इस वक्त रुकने पार्लियामेंट जो हैं वो सहर कामरान मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। मैडम, क्या देखती हैं कि ख़वातीन के साथ इस तरह का रवैया क्या होना चाहिए, वो भी आज के दिन पूरी दुनिया में किस तरह का एक मैसेज कन्वे हुआ होगा? देखिए, बिल्कुल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंसानी हकूक़ की सबसे जो है मैं समझती हूँ स्ट्रॉन्ग अलमबरदार रही है और हमने हमेशा कोशिश की है कि फ़ंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट किया जाए। आपने ख़वातीन का ज़िक्र किया तो मैं कहूँगी शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की ज़िंदगी को देखें, उन्होंने जितना ज़ुल्म व जबर बर्दाश्त किया उसको देखें। और ये जो सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी को जो जेल में रखा गया, इसका मकसद भी यही था कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को टॉर्चर किया जाए, उनको उनके बच्चों को टॉर्चर किया जाए। और हमने इंसानी हकूक़ की पामाली देखी, जिस तरह से बेगम नुसरत भुट्टो के ऊपर डंडे बरसाए गए, तो ये वो बातें नहीं हैं जिनको हम भूल जाएं। फिर इसके साथ साथ मैं ये समझती हूँ कि हमने ये देखा कि फरियाल तालपुर साहिबा को ईद की रात जेल मैनुअल के ख़िलाफ़ जेल मुंतकिल किया गया। तो ये जो जिस तरह से तैयबा गुल को होस्टेज बना के प्राइम मिनिस्टर हाउस में रखा गया और फिर उनको इस्तेमाल करके जो है वो झूठे केसेस बनाए गए सियासी मुखालिफिन के खिलाफ, तो ये बदतरीन मिसालें हैं। तो मैं ये नहीं कहूँगी कि टू रॉन्ग्स मेक वन राइट, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगी कि क्या रात के वक्त में जो है वो जेल में मुलाकात का वक्त था, यानी अगर क्या वो वक्त था, क्या रोज़ाना मुलाकात होती है सबकी, क्या ये सहूलत बाकी लोगों को हासिल थी? हमें याद है कि हम अडियाला जेल मीलों पैदल चल के भी जाते थे और जो है हमें बाहर निकाल दिया जाता था। इवन सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी को जेल में इंसुलिन रखने के लिए रेफ्रिजरेटर नहीं दिया, ईद की नमाज़ पढ़ने नहीं दी, कोई घर के खाने की सहूलत नहीं थी। और जब उनकी तबीयत बहुत ख़राब हो गई और वो हॉस्पिटल मुंतकिल हुए तो आसिफ भुट्टो ज़रदारी, उनको उनसे मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई। तो हम तो इन चीज़ों पे बिल्कुल जो है नहीं कहते कि ना पीपल्स पार्टी ने कभी इंतकामी सियासत की है, ना हम इस पे बिलीव करते हैं, लेकिन हम ये ज़रूर कहेंगे कि एक मैच्योर रवैया ज़रूर अपनाना चाहिए। तहरीक इंसाफ को भी पॉलिटिकल डायलॉग की तरफ आना चाहिए। ये जो रवैया है ना कि आप सिर्फ सड़कों पे रहना चाहते हैं, कौमी इदारों पे हमला करना चाहते हैं, आप रियासत मुखालिफ बयानिए को जो है गैर मुल्की और खसूसी भारतीय चैनल्स पे पेश करना चाहते हैं, आप मुल्क के बाहर कंपेन चलाना चाहते हैं कि फैटफ की ग्रेनेड से पाकिस्तान ना निकले, IMF का लोन ना मिले, तो इसको हम ये नहीं कहेंगे कि कोई मैच्योर चीज़ है। तो आई बिलीव वी ऑल शुड लर्न फ्रॉम आवर मिस्टेक्स। मैं ये कहूँगी हुकूमत भी जो है सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा करे और ये देखे कि कोई और तरीका है डिस्पर्स करने का तो उसको इस्तेमाल करें। और ये भी कहूँगी कि जी हम भी थोड़ा सा सामने रखें, सिर्फ हम जो है एक पॉलिटिकल माइलेज ना लें इस बात से। अगर जो है जेल मैनुअल इस बात की इजाज़त नहीं देता कि रात को मुलाकात हो, तो रात को फिर वहाँ जाना भी जो है मैं समझती हूँ कि वो इस तरह का, वो भी मैं समझती हूँ कि वो भी गैर कानूनी है। तो लेट्स लर्न फ्रॉम द पास्ट मिस्टेक्स और हम एक बेहतर पाकिस्तान देखें और इंसानी हकूक़ के लिए अपनी रैंकिंग को बेहतर बनाएं। इंसानी हकूक़ सिर्फ चंद अफराद के नहीं हैं, पाकिस्तान के अवाम के हैं, उनके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ बहुत ज़रूरी है। मैं समझती हूँ वो ख़वातीन जो कि मुख्तलिफ़ जेलों में हैं, उनके ऊपर भी हमें नज़र डालनी चाहिए। उन बच्चों की तरफ उनको तालीम की सहूलत मिलनी चाहिए, उनको जो है रिहैबिलिटेशन होनी चाहिए, उनको वापस जो है माशरे का जो है एक जो है वो रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न बन के माशरे का जो है फ़र्द बनना चाहिए। तो ये हमें जो है ना माशरे की तामीर की तरफ जो है बहुत ज़रूरत है कि हम फोकस करें। शुक्रिया। बिल्कुल जी, जिस तरह से आपने सुना, इनका कहना है कि इस वक्त हुकूमत को सियासी बुर्दबारी का मुजाहिरा करना चाहिए और अपनी जमात जो है, इनके लीडर्स का भी इन्होंने जिक्र किया कि उनके साथ उनकी जो खवातीन थी उनके साथ किस तरह का रवैया अपनाया गया। और आज इंसानी हकूक़ के आलमी दिन के हवाले से अगर हम यही कहेंगे कि पाकिस्तान का इमेज जो है वो इंटरनेशनल मीडिया पे जो है वो मस्बत नहीं गया होगा कि आज इंसानी हकूक़ का आलमी दिन भी है। आप खुद इंसानी हकूक़ कमेटी की मेंबर भी हैं। क्या देख रही हैं कि साल का आगाज़ हुआ और ख़वातीन पर जिस तरह से PTI की इमरान खान की बहनों पर जिस तरह से गुज़श्ता रात ठंडा पानी फेंका गया, तो एज़ अ फ़ीमेल आप क्या समझती हैं कि अब कितने तहम्मुल मिज़ाजी की ज़रूरत है?
دیکھیں میں بات کروں اگر آپ سے تو سیاسی اگر میں اس کی بات کروں کہ سیاسی رول میں خواتین کی جو اگر لیڈرشپ ہے یا ان کے اوپر ہے تو اس طرح تو محترمہ جو ہے مریم نواز صاحبہ کسی عہدے پہ فائز نہیں تھی، تو 9 ماہ وہ پابندی سلاسل رہ کر آئی نا، ان کو گھر میں سے ان کے میاں کے ہوتے ہوئے وہاں سے اٹھا لیا گیا، تو ان کے پاس پارٹی عہدہ تو نہیں تھا۔ اس طرح عمران خان کی بہنیں جو ہیں یہ فرد واحد کی بات کرتی ہیں، صرف اپنے بھائی کو چھڑانے کی بات کرتی ہیں، اور جیلوں کے باہر آپ کا یہ جو نظام سیکیورٹی ہے آپ اس کو ڈسٹرب نہیں کر سکتے۔ آپ کا ہر ایک چیز کے SOPs ہیں، آپ ان کو فالو نہیں کرنا چاہتے، آپ جتھے بنا کے اگر باہر بیٹھے رہیں گے جیلوں کے، وہ نقصان دہ ہیں۔ اس ملک کو سیکیورٹی کی بہت ضرورت ہے، جس طرح بیچ میں حملے ہوتے ہیں، جس طرح یہ ہائی کورٹ کے باہر ایک حملہ ہوا۔ دیکھیں پاکستان کی سیکیورٹی اس وقت سب سے امپورٹنٹ ہے۔ اداروں انسٹیٹیوشنس کو آپ نے گندا کرنا ہے، آپ نے سیاسی لوگوں کو گالیاں دینی ہیں، تو آپ اگر اتنا شوق ہے آپ کو سیاست کا، میں ان کو ریکویسٹ یہ کروں گی کہ ڈسکا سے الیکشن لڑ لیں، آپ پارٹی کے عہدے لیں، آپ پارٹی کی CEO بنیں، آپ پارٹی میں صدر بنیں، تو آپ سیاست کریں۔ آپ کا بھائی جو ہے ایک مجرم ہے، وہ ایک قید کاٹ رہا ہے، تو اگر آپ یہ کچھ کرتی رہیں گی تو یہ تو پاکستان کو ایک جو ہے عالمی سطح پہ بھی گندا کرنا تھا، جہاں پہ آپ انڈیا سوشل میڈیا کو جا کے بتاتی ہیں تو ہماری بہنیں ہیں آپ، لیکن اگر آپ پاکستان کے نظام کو، سیکیورٹی کے نظام کو برا بنائیں گی یا اس کو خراب کرنے کی کوشش کریں گے تو حکومت آپ کو آنے گا۔ اچھا میڈم مجھے بتائیے گا، انسانی حقوق کے جو چیئرمین تھے صاحبزادہ حامد رضا، ان کے حوالے سے بھی جو خبریں آئی تھیں کہ ان کو میڈیسن نہیں دی جا رہی، وہ کافی بیمار بھی تھے، تو آپ کیا کہیں گی ایز اے، وہ چیئرمین بھی پارٹی کے رہے، اب وہ خود اپنے حقوق جو ہیں وہ مانگ رہے ہیں، تو ایز اے ممبر آپ کیا ریکویسٹ کریں گی ان کے لیے؟ دیکھیں جی، میں اگر حقوق کی صرف بات کروں تو جب میرا بائی الیکشن تھا نا تو اس میں حقوقوں کی دھجیاں اڑائی گئی تھیں، میرے سر پہ چادر بھی نہیں تھی، میرے بھائی کو انہوں نے اٹھا لیا، مجھے یہ لوگ فورس کرتے تھے کہ تم یہاں الیکشن نہ لڑو، یہاں پارٹی چھوڑ دو، تو اس وقت میرا بھی بڑا مشکل دور تھا۔ لیکن اب ہم سیاسی لوگ ہیں، وقت کی تلخیاں ہمیں برداشت کرنی ہیں، اور یہ نہیں کہ شروع کرتا ہے، میں تب ان کو یہی کہتی تھی کہ یہ وقت گزر جاتے ہیں، لیکن اپنے ساتھ ساتھ یادیں بھی تلخ چھوڑ جاتے ہیں، اور کل کے لیے آپ نے ایک پریکٹس بنا دی ہوئی ہے۔ لیکن پارٹی، ہماری حکومت بالکل یہ نہیں چاہتی کہ یہ لوگ جو ہیں ڈپرائیو رہیں ان سہولیات سے، ان رائٹ سے۔ اگر جیلوں میں SOPs ہیں، سپرنٹینڈنٹس بیٹھے ہوئے ہیں، یا اپلیکیشنز دیں، دوائیاں ملنا ان کا حق ہے، ان کو دوائیاں دی جائیں، کیونکہ بیمار اگر بندہ ہے تو جس طرح شاہ محمود قریشی تھے وہ بھی ہاسپٹل جاتے تھے۔ ابھی ہم بڑے چند روز سے پروپیگنڈا سن رہے تھے کہ عمران خان بہت بیمار ہیں، تو ان کی بہنوں نے خود کہا کہ وہ ٹھیک ٹھاک ہیں۔ تو جیلوں میں اگر ہمارے لوگ رہتے ہیں تو ان کا پراپر چیک ہوتا ہے، مانیٹر کیا جاتا ہے، تو یہ پورے حقوق آپ کے SOPs جو ہیں وہ فالو کیے جاتے ہیں، ISF کے تھرو بھی فالو کیے جاتے ہیں، یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ بٹ میں یہ چاہتی ہوں کہ اگر کوئی حقوق اپنے معالج کی رسائی ہونی چاہیے، جہاں پہ اگر ان کو ہاسپٹل یا طبی معالجے کی ضرورت ہے، میڈم ایسا خود آپ اراکین اسمبلی کیا سمجھتے ہیں، کیوں آپ سیٹسفائی ہوتے ہیں جو آپ کا معالج ہوتا ہے؟ معالج کی رسائی ہونی چاہیے، بالکل ہونی چاہیے۔ میں یہ بات یہ ہے، یہ سب کے لیے ہے، اگر انسانی حقوق کے تقاضوں کو پورا کرنا ہے تو اگر ان کو ضرورت ہے طبی معالجے کی اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کا ڈاکٹر ان سے جو ہے وہ آ کے ملے، تو اس کی رسائی ہو جانی چاہیے۔ SOPs میں بھی ہوتا ہے۔ خیال ہے کہ ایز اے فیمیل اور بھائی کے لیے ملنے کے رائٹس ضرور ہونے چاہیے، لیکن وہ لوگ بھی اپنے ایٹیٹیوڈ کو صحیح کر کے ایک طریقے سے بات کر کے آگے بڑھیں۔ اور آپ نے ہمیشہ یہ دیکھا ہوگا کہ ڈائیلاگ سے معاملات حل ہوتے ہیں، اور جب ڈائیلاگ کر لیں گی اور ایک دوسرے کے ساتھ ہم تمیز کے دائرے میں جب بات کرتے ہیں نا تو پھر سب کچھ بہت پلین اینڈ سمپل ہو جاتا ہے۔ اور ہمارے اسپیکر کی طرف سے تو بار بار ان کو دعوت دی جاتی ہے، بیٹھ جائیں، بات کیجیے، تو اس کے علاوہ ہم کیا کر سکتے ہیں؟